बड़ों की तरबियत मुकम्मल हो चुकी है। हम अधूरी रहनुमाई के पीछे पड़ने लग गए हैं। उसे गुलाम बना लें, आप आका बन जाए। हर मामले में मशावरत में उसको शामिल कर। बच्चों के ऊपर हम चढ़ दौड़ते हैं। बच्चा हमारी प्रायोरिटी है ही नहीं। तरजीह बच्चा था, किचन नहीं थी। आपसे बच्चा 20 साल अगली दुनिया में। रियासत आइडियल होगी तो मुआशरा आइडियल होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद जुनेद हलीम। नाज़रीन, बच्चों की तरबियत कैसे की जाए? आज सबसे बड़ा सवाल और सबसे बड़ा चैलेंज हमारे लिए यही है कि बच्चों की तरबियत के लिए हमारे पास जो स्कूल, जो दरसगाहें, जो तालीमी इदारे मौजूद हैं, क्या वो अपनी ज़िम्मेदारी और माशरे की बेहतरी के लिए अपना जो किरदार अदा कर रहे हैं वो काफ़ी है? हम इस बहस में जाए बगैर कि मगरिब और मशरिक़ के दरमियान फ़र्क क्या है, कौन बेहतर है, कौन बेहतर नहीं है, ये देखना ज़रूरी है कि माशरा जो कि अफराद से ही बनता है, वो अफराद अपनी ज़िम्मेदारियाँ सही अंदाज में अदा कर पा रहे हैं या नहीं। और आज जो हम मौज़ूए बहस लेकर आ रहे हैं, गुफ्तगू, वो इस वजह से मुख्तलिफ है कि उन बच्चों को जिन बड़ों ने तरबियत देनी है, क्या वो बड़े पूरी तरह से इसके लिए तैयार हैं? क्या उन बड़ों की तरबियत मुकम्मल हो चुकी है? इन तमाम मौज़ूआत पर आज हम गुफ्तगू करेंगे, जिसके लिए हमारे साथ लाइफ कोच बिलाल अहमद आवान साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया बिलाल साहब, और शुक्रिया आपके वक्त के लिए कि इस अहम मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए आपने टाइम निकाला है। तो सबसे पहला और बुनियादी सवाल बिलाल साहब यही है कि आखिर माशरे की बेहतरी ज़रूरी क्यों है और इसका आगाज़ कहाँ से किया जा सकता है? थैंक यू सो मच। बहुत खूबसूरत टॉपिक है आज मेरा ख्याल में, और बड़ा ही अहम भी है। बिल्कुल। जहाँ तक मुआशरे की बेहतरी की बात है, वो इसलिए ज़रूरी है कि कौम के बेहतरीन मुस्तकबिल अगर आपने बनाना है तो वो मुआशरे की बेहतरी से ही होगा, और मुआशरे की बेहतरी अगर आपने करनी है वो तो ऑब्वियसली तरबियत से ही होगा। लेकिन ये जो हमने बात की है बच्चों की तरबियत, ये मेरा मौक़िफ़ है, लेकिन ये विद ड्यू रिस्पेक्ट मौक़िफ़ ये है कि बच्चों की तरबियत से ज़्यादा मेरा मुशाहिदा है कि बड़ों की तरबियत ज़रूरी है। हमने जब तरबियत की बात करते हैं तो हम सिर्फ बच्चों को फोकस कर लेते हैं, लेकिन जब हम दुनिया के दूसरी चीज़ों पर नज़र डालते हैं, अगर इल्म चाहिए तो वो बच्चों को भी चाहिए, बड़ों को भी चाहिए। खुराक चाहिए, बच्चों को भी चाहिए, बड़ों को भी चाहिए। एक एनवायरनमेंट चाहिए, बच्चों को भी चाहिए, बड़ों को भी चाहिए। लेकिन ये तरबियत सिर्फ बच्चों के साथ हमने क्यों मशरूत कर दी है? क्या आप वाली बात क्वेश्चन में ही जो आपने भी सवाल यही पूछा कि बड़ों की तरबियत मुकम्मल हो चुकी है। अगर आपने बच्चों की तरबियत करनी है तो क्या वो जो उसकी तरबियत कर रहे हैं वो तरबियत याफ्ता हैं? एक बड़ा खूबसूरत वाक़या मुझे याद आ गया। एक बुजुर्ग के पास एक वालदा गई, बच्चे की उम्र अभी सिर्फ 2 साल थी। अच्छा। तो उन्होंने जाकर उससे क्वेश्चन पूछा कि आप मुझे इस बच्चे की तरबियत के लिए कोई बेहतरीन असूल बताएं। अभी मैंने अर्ज़ किया कि बच्चे की उम्र सिर्फ 2 साल है। तो उन बुजुर्ग ने फरमाया कि उन्होंने आप बहुत लेट हो गई हैं। अच्छा। उन्होंने कहा अभी तो ये बच्चा बोल भी नहीं सकता, समझ भी नहीं सकता, 2 साल सोच को उन्होंने कहा कि देर हो चुकी है। 2 साल का बच्चा है, देर क्या हो गई है? उससे कहा आप इस बच्चे की पैदाइश से पहले मेरे पास आती तो मैं आपकी तरबियत करता, आप तरबियत याफ्ता होती तो इस बच्चे की तरबियत अच्छी। अच्छा बिलाल साहब, यहाँ पे मामला ये है कि हमारा एक उमूमी जो कल्चर है, मैं वही बात करूँगा कि मगरिब की हम तकलीद किए बगैर हम उसकी मिसालें तो देते हैं, लेकिन हमारे अपने जो बड़े हैं वो बुरा मान जाते हैं। जब किसी बड़े से कहा जाए कि जी आपने बच्चों को ट्रेनिंग देने के लिए खुद कोई कोर्स किया है, तो ऐसा ना तो कोई डिग्री है, ना कोई ऐसा तालीमी इदारा है जहाँ पे बच्चों की तालीम या उनकी तरबियत का कोई निज़ाम मौजूद हो। तो इसका आगाज़ किस तरह से किया जाए कि बड़े भी इस चीज़ को बुरा ना बनाएं कि जी हमें आप बच्चों की तरबियत के लिए सिखाने की बात कर रहे हैं? बस यहीं इस टैबू से निकला कैसे जाए? यहीं पर अलमिया, और बड़ा खूबसूरत सवाल है कि इस टैबू से निकला कैसे जाए। बड़ों को उनकी तरबियत गलत नहीं है अगर, तो विद ड्यू रिस्पेक्ट मैं फिर दोबारा कहूँगा, उनकी रिस्पेक्ट को मद्देनज़र रखते हुए अगर तरबियत उनकी गलत नहीं है तो काफ़ी भी नहीं है। वो काफ़ी भी नहीं है जो वो कर रहे हैं। हमें नए तरीक़ों के मुताबिक ज़माना बदल रहा है, वहाँ पे एक गलत फहमी का शिकार हमें, जो हमें समझ नहीं है बात को। हम समझ रहे हैं कि तरबियत करनी है तो एक वालिद और वालदा का एक मकाम हमें मिल गया, बस ये मकाम अगर है तो बस हम तरबियत याफ्ता हैं। मकाम के साथ और सिर्फ ज़ुबान से अगर आप किसी चीज़ की तरबियत करने पे कोशा हैं तो मकाम और ज़ुबान से निकल कर जहाँ तरबियत की बात आएगी वहाँ किरदार और अमल चाहिए होगा। सिर्फ मकाम हासिल होने से बात नहीं हो जाएगी कि मैं एक फ़ादर बन गया हूँ, मैं एक मदर बन गई हूँ तो बस मैं तरबियत कर सकती हूँ। यहाँ हम लोग गलत फहमी का शिकार हैं। जैसे आपने कहा, इसके लिए आप बाहर जाएँ, नॉर्वे के अंदर जैसे ही मदर कंसीव करती है बेबी, उसी क्लिनिक में उसकी प्रिस्क्रिप्शन के ऊपर 9 सेशंस लिखे जाते हैं।
کہ سیشن فار ایوری منتھ بچے کی ٹریننگ کیسے شروع آپ نے کرنی ہے, وہ کلینک ان کو گائیڈ کرتا ہے. اچھا, ہمارے یہاں بہت سی چیزیں ایکسپیریمنٹل بیسس پر ہی ہو رہی ہیں کہ اب ہم والدین بن گئے ہیں تو بس ٹھیک ہے اب ہم تربیت کر لیں گے. ایسے کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ اگر اچھا یہاں پہ عمومی طور پہ یہ بھی ہوتا ہے, میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں کہ کسی بڑے سے آپ کہا جائے کہ جی آپ نے یہ تربیت حاصل کرنے کے لیے, بچوں کو سکھانے کے لیے کوئی طریقہ کار کیا ہونا چاہیے, تو آگے سے وہ بچوں کو یہ کہتے ہیں کہ بیٹا اتنا تمہارا عمر نہیں ہے جتنا ہمارا تجربہ ہے. تو اس چیز سے ہمیں بچوں کو خاص طور پہ کس طرح سے اپنے بڑوں کو اس چیز کے لیے قائل کرنا ہوگا. وہی بات ہے کہ ایسا کوئی پلیٹ فارم تو اویلیبل نہیں ہے, نہ ہماری حکومت نے, ہماری ریاست نے کوئی اس طرف توجہ دی ہے. تو کیا انڈیویجولی خود سے بڑوں کو اس کے لیے پہل کرنی ہوگی یا بچوں کو اس کے لیے اپنے بڑوں کو قائل کرنا ہوگا, طریقہ کار کیا ہونا چاہیے؟ اٹس اے ٹو وے ٹریفک, یہ دونوں طرف سے ہی کچھ ہوگا. اور پھر میں کہوں گا کہ جیسے بزرگ نے فرمایا کہ 2 سال کا بھی ہو گیا تو آپ لیٹ ہو گئے ہیں. پہل تو ماں باپ کو ہی کرنی پڑے گی, جو کرنی بھی چاہیے, ذمہ داری انہی کی ہے. اس بارے میں ہمیں کہاں سے اس کی رہنمائی لینی ہے؟ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم ادھوری رہنمائی کے پیچھے پڑنے لگ گئے ہیں. ہمارے پاس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی, ہمارے پاس خدا کا کلام جو انسان کے نام اترا ہے وہ موجود ہے. ہم نے خود آنکھیں بند کی ہوئی ہیں تو اور بات ہو سکتی ہے. میں مفہوم بیان کر دیتا ہوں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کا. وہ فرمایا کرتے کہ جب بچے کی تربیت کی بات ہو تو بچے کو 7 سال تک آپ غلام بن جائیں, بچے کو آقا بنا لیں. یعنی کہ اس کے اندر اس کو اپنے سینے سے لگائے رکھیں, کوئی روک ٹوک نہ ہو, ڈو وٹ ایور ہی اور شی وانٹس ٹو ڈو اٹ, اس کو ایکسپریس کرنے دیں, کانفیڈنس بلڈ ہونے دیں. 7 سے 14 سال کی عمر کے درمیان, جب 7 سے 14 سال کا عرصہ ہو تو پھر اسے غلام بنا لیں, آپ آقا بن جائیں. یعنی وہاں پہ اسے زندگی کی ڈائریکشن دینی شروع کر دینی ہے آپ. اور جیسے ہی 14 سے 21 سال کی عمر تک آئے, اس دفعے میں آپ خود بادشاہ بن جائیں اور اس کو وزیر بنا کے ہر معاملے میں مشاورت میں اس کو شامل کر لیں. دیٹس دا بیوٹی آف اسلام, کہ وہ آپ کو بچے کی تربیت کا ایک پورا وہ نظام دے رہا ہے جو آپ نے اس کو فالو کرنا ہے. چلیں اس سے آگے بڑھ جاتے ہیں. اگر یہ بھی آپ نے ایک چیز, اس سے بڑا تو کوئی قانون, کوئی چیز مثال ہو نہیں سکتی آپ کے پاس. اگر آپ نے آج کل کے زمانے کے اندر بھی اس کو امپلیمنٹ کرنا اور والدین نے کہاں سے شروع کرنا ہے, تو والدین کو ایک چیز سمجھنی پڑے گی. بچے کو آپ بیج لے لیں, اور اس پوری صرف بیج ضروری ہے. ہم سے غلطی ہوئی ہے, ہم صرف بتاتے رہے کہ بیج اچھا ہونا چاہیے. ہم نے غلطی کی کہ اس بیج کو فلرش کرنے کے لیے انوائرمنٹ بھی اچھا ہونا چاہیے, نشو نما کے لیے, ہم نے بچوں کے اوپر ہم چڑھ دوڑتے ہیں. جب ہم بات کرتے ہیں معاشرے میں خرابی ہو گئی, معاشرہ ادھر ہو گیا, معاشرہ اپنی راہ سے ہٹ گیا, تو ہم کہتے ہیں بچہ, جنریشن, نئی پوت. یہ ساری باتیں بہت اچھی ہیں, اور آپ نے جو مثال دی ہے نبی پاک کی, پہلے بچے کو اپنا آقا بنا لیں, خود اس کے غلام بن جائیں, پھر آپ اس کو غلام بنا لیں اور اس کے آقا بن جائیں, اور اس کے بعد پھر اسے اپنا مشیر بنا لیں, وزیر بنا لیں. یہ ایک پرفیکٹ وے آف لائف ہے. لیکن ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہماری جو مائیں ہیں وہ گھر کے اندر, گھر گرہستی کے اندر صبح سے شروع ہوتی ہیں اور رات تک ان کا جو سٹیمنا ہے وہ جواب دے چکا ہوتا ہے. اس کے بعد باپ تھکار کے آتا ہے, اس کے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا کہ وہ بچوں کے ساتھ ٹائم گزارے. اس کو مینیج کس طرح سے کیا جائے کہ بچوں کے جو ریکوائرڈ ٹائم ہے وہ ان کو دیا جائے, اور ان کی تربیت اور ان کی گرومنگ کے لیے جو بہت ضروری ہے ان کی آنے والی جنریشن کے لیے, اس ساری چیزوں کو مینیج کرنے کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ یہ ساری بات ترجیحات کا مسئلہ ہے. آپ کو سب سے پہلے بچے کو, میں انفارچونیٹلی یہ چیز دیکھتا ہوں, بڑا دل دکھتا ہے, یقین مانے اگر 90% نہیں تو 80% آپ گھروں میں جا کر یہ مشاہدہ کر لیں, بچہ ہماری پرائرٹی ہے ہی نہیں. بچہ ہماری پرائرٹی نہیں, ہم نے اس کو اچھے مہنگے اسکولوں میں ایڈمٹ کروا دیا, بچہ ہماری بالکل وہ بنا. اچھا پھر اب جب اس کے پاس آئے بھی, آپ والی بات کہ انہوں نے سب سے زیادہ وقت دینا تھا, ماں کو نمبر اچھے ملتے ہیں جب تک وہ کچن سنبھال کے بیٹھی ہوئی ہے. یہ ہم نے سب کانٹیننٹ سے لے لیا کہ جو ایک عورت اگر کچن کو سنبھال رہی ہے تو اس کے 100 میں سے 100 نمبر ہو گئے. ترجیح بچہ تھا, کچن نہیں تھی. دوسری بات, جب ماں باپ, پیرنٹس, جب والد گھر آتا ہے تو وہ ایموشنلی پریزنٹ نہیں ہوتا بچے کے پاس, صرف فزیکلی پریزنٹ ہوتا ہے. ہم ایموشنلی ایبسنٹ ہوتے ہیں اپنے بچوں کے پاس. یعنی کہ اس چیز کی ضمانت نہیں ہے کہ اگر آپ نے اچھے بڑے انسٹیٹیوشن میں اپنے بچے کو ایڈمٹ کروا دیا تو ساری ذمہ داری ان کی ہے, وہ گروم بھی کریں, وہ ان کی تربیت بھی کریں, وہ پال پوس کے آپ کو ایک پرفیکٹ بچہ بنا دیں. ایسا ممکن نہیں ہے, ایسا ممکن نہیں ہے. تربیت کرنے کے لیے جو تربیت یافتہ ہے وہ ماں باپ ہی ہیں, اور ماں باپ ایک مثالی شخصیت ہے, پہلی درسگاہ, اس لیے تو اور وہ مثالی ہے یا نہیں ہے. بس بات یہ ہے, وہ تربیت یافتہ, آپ نے بڑی خوبصورت بات کی, ہے یا نہیں ہے. ہمارے یہاں جب جاب شروع کر لیتا ہے وہ کہتا ہے مجھے سیکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. جو ماں بن جاتی ہے وہ کہتی ہے اب سب کچھ میں نے انسٹرکشن دینی ہے. باپ بن جاتا ہے وہ کہتا ہے نظام میرا چلنا ہے. کہیں پر بھی ہم اپنے آپ کو اپ گریڈ نہیں کر رہے, ہم کہیں پر بھی چیزوں کو نئے اصول, نئے طریقے سیکھنے پہ رضامند نہیں ہو رہے. آج سے آپ سے بچہ 20 سال اگلی دنیا میں, اور آپ کل کا اخبار پڑھنا پسند خود نہیں کرتے, اور آپ اس بچے کو 20 سال پرانے طریقوں کے ساتھ چلانا چاہ رہے ہیں, تو یہ میرے خیال اس کے ساتھ جسٹیفائڈ نہیں ہے یہ چیز.
अच्छा, आपने बिलाल भाई अभी जो बात की कि बैरूनी दुनिया में जिसकी हम मिसालें देते हैं कि वो बहुत तरक्की याफ्ता हैं और उनकी तरक्की के पीछे ये सारे अवामिल हैं कि वो बच्चे की पैदाइश से पहले भी उन सारी चीज़ों पे काम शुरू कर देते हैं जो कि हमारे मज़हब के अंदर, हमारे दीन के अंदर भी हमें समझाया गया, बताया गया है। तो हम ये जो गैप है, ये जो हम पीछे रह गए हैं बैरूनी दुनिया से, मगरिब की जिसकी हम मिसालें देते हैं उससे पीछे रह गए हैं, पाकिस्तान में इस पर काम क्यों नहीं हो सका? और अगर अब हमें स्टार्ट करना है तो किन किन शोबों को, किन किन शख्सियात को, जिन किन अफराद को अपना किरदार अदा करना होगा ताकि ये सारा जो प्रोसेस है इससे गुजर कर एक बच्चे को कामयाब और तरक्की करते हुए माशरे के लिए तैयार किया जा सके। ये बदकिस्मती है, पहली तो बात ये, जो काम नहीं हो सका। अब कहाँ से शुरू करना चाहिए? बहुत बड़ी जिम्मेदारी अगर वालिदैन की है तो रियासत की भी है। ये सरकारी सतह पर ऐसे कोर्सेज को इंट्रोड्यूस करवाया जाए। और हम बहुत सी चीज़ें हम लोग करवा लेते हैं, जो करवाना हो, हेलमेट पे पाबंदी है, ये सब करवा, पतंगबाजी पे पाबंदी है, तो हम करवा लेते हैं धक्के से। बिल्कुल, अगर आपकी तरजीह बिल होनी चाहिए तो आप करवा लेते हैं, आप बिल्कुल करवाते हैं। आप ये चीज़ भी, अगर गवर्नमेंट एक स्टेप आगे आए और जैसे बच्चों के लिए हमने बहुत से प्रोग्राम्स इंट्रोड्यूस कराए हैं, पेरेंट्स के पेरेंटिंग के ऊपर क्या हो रहा है आपके माशरे में, तो उसके लिए वही इदारे इस्तेमाल होंगे या अलग से कोई यूनिवर्सिटीज़ बनाए जाएं, कॉलेजेस बनाए जाएं जहाँ पे बड़ों की तरबियत हो? क्या तरीका आप उन लोगों से मदद ले सकते हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर जो होगी? अवेलेबल इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो कहते हैं शाख पहले जो दरख्त से आपने फल भी तोड़ना है, जो करीबी शाख है पहले आप वहाँ से फल तोड़ लें। हमारे पास वो लोग, इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है, लोग मौजूद हैं, उनकी मदद भी ले लें आप। लेकिन आपको यहाँ पर कुछ नए असूल ज़वाबित ज़रूर इंट्रोड्यूस करवाने पड़ेंगे कि उनमें एक लचक पैदा करनी पड़ेगी माँ बाप के अंदर कि पहले आप इस जिम्मेदारी का एहसास लें कि तरबियत कितनी ज़रूरी है। फिर क्या आप इसके अहल हैं? मैंने शुरू में जो बात की, सिर्फ मकाम वालिदैन का हो लेना इस चीज़ का सबूत नहीं है, गारंटी नहीं है कि आप तरबियत कर लेंगे। आप लोगों को इस मकाम के साथ अमल और किरदार भी चाहिए, वो मिसिंग है। उसके लिए फिर ये इदारे मिलकर काम अपना कर सकते हैं, इसमें मुआवनत कर सकते हैं, इसमें मुशावरत कर सकते हैं और इसमें पहल भी कर सकते हैं वही। और अगर ये मिलकर काम करें तो कोई वजह नहीं है, जैसे आपने कहा कि वालिदैन की सबसे बड़ी जिम्मेदारी माशरे में बेहतरीन लोग फराहम करना है, वो तरबियत से ही मुमकिन है। लेकिन क्या तरबियत उन तमाम असूलों पर हो सकेगी जिस तरह का इंसान आप माशरे को प्रोवाइड करना चाह रहे हैं, माशरे को फराहम करना चाह रहे हैं? तो उसके लिए माँ बाप को भी लचक पैदा करनी पड़ेगी अपने रवैयों में। आपकी रियासत को भी आगे आना पड़ेगा, आपके तालीमी इदारों को भी अपने सिलेबस को थोड़ा सा मॉडिफाई करना पड़ेगा। अगर ये चीज़ें मिलकर काम करेंगी तो कोई वजह नहीं है, बाहर की दुनिया ने भी कोई आसमान से जो चीज़ें नहीं लेकर आए, यहीं से उन चीज़ों ने डेवलप किया है, अपने आप को पॉलिश किया है, इम्प्रूव किया है। लेकिन आप सिर्फ एक चीज़ तब तक ये कर सकेंगे जब तक आप इसको तरजीह बनाएंगे। और एक और चीज़ ये भी है कि हम बुनियादी जो ज़रूरियात की चीज़ें हैं उसमें इतने ज़्यादा उलझ चुके हैं कि हमें बच्चों की तरबियत के लिए वक्त निकालना एक बहुत बड़ा चैलेंज बन जाता है। लेकिन बिलाल भाई, वही बात है कि इसमें ओवर द नाइट तो सारा कुछ नहीं होगा। कितना वक्त लगेगा और इसके नताइज, अगर इसको आज से शुरू किया जाता है तो इसके नताइज हासिल करने में हमें कितना वक्त लग सकता है? देखिए, इसमें लोगों ने बहुत खूबसूरत बातें लिखी हैं कि 1000 माइल्स की जर्नी के लिए भी आपको पहला कदम ही उठाना है। बस सफ़र तो कहीं से पहले कदम से ही आपने शुरू करना है। इंपॉर्टेंट ये है कि आपने शुरू कर दिया है। वक्त कितना लगेगा, कोई सेट फिगर तो आपको इसमें कोई नहीं दे पाएगा, लेकिन आपने सफ़र के आगाज़ के लिए कदम उठा ली है, यही रिक्वायर्ड है। पहली चीज़ आप शुरू करें, पहले कदम से 1000 मील का सफ़र भी तय होगा। लेकिन अगर हमने वो कदम ही नहीं उठाना कि जिस सफ़र कब तय होगा, और हमारा मसला माशरे में ये भी है कि मैं अगर बीज लगा रहा हूँ तो इसका फल भी मैं ही खाऊंगा। ये बात इंपॉर्टेंट नहीं है, ना ऐसी चीज़ की कोई गारंटी दे सकता है। हो सकता है बीज कोई लगाए, फल कोई खाए, लेकिन बीज लगाने वाले से फल खाने वाला कभी बड़ा नहीं हो सकता। तो मेरा ख्याल है ये आज वक्त है हम बीज लगाने वालों में बन जाएं, पहल करने वालों में बन जाएं। फल कोई भी खा ले, बड़े आप ही रहेंगे अगर बीज आपने बोया। अच्छा, एक और चीज़ ये भी होती है कि हम बच्चों को एक रेस में लगा देते हैं कि जी तुमने फर्स्ट आना है, तुमने आगे निकलना है, तुमने बाकी सारों को पीछे छोड़ना है। तो ये कितना ज़रूरी है कि एक दूसरे को साथ लेके चलने की तरगीब दी जाए कि तुमने अपने साथ वालों के लिए आज क्या किया। बच्चे से वापसी पे स्कूल से आने से या जब वो पढ़ के आता है तो उसे पूछा जाए कि तुमने आज दूसरे के लिए क्या अच्छा काम किया, जिससे अगर कोई भूखा था या कोई अपना साथ कुछ लंच नहीं ला सका, तो ये कितना ज़रूरी है कि दूसरों का एहसास डाला जाए ताकि जब वो कल को बच्चा जवान हो तो वो किसी का हक मारने वाला ना हो, किसी का हक खाने वाला ना हो, बल्कि उसको हेल्प आउट करने वाला। बड़ा खूबसूरत सवाल आपने किया और बड़े अच्छे एंगल की तरफ आपने नज़र दिलवा दी है। ये वजह फिर देखें, वही प्रॉब्लम आ रहा है कि अब्दुस्तार ईदी साहब का, अगर अब्दुस्तार ईदी सेंटर बना और ये जिम्मेदारी का एहसास कि मैंने माशरे के लिए कुछ करना है, ये उनकी वालदा की सोच थी। अगेन वही तरबियत याफ्ता माँ थी। तालीम याफ्ता हो ना हो, तरबियत याफ्ता होना माँ बाप का कितना ज़रूरी है कि वो तरबियत थी कि ये 2 रुपये ले लो,
ایک اپنے لیے اور ایک کسی غریب مستحق پہ خرچ دینا. کتنی بڑی سوچ تھی ایک والدہ کی کہ صرف یہ, اور یہ کتنی بڑی ذمہ داری ہے ہماری آج کی ماؤں کی بھی کہ آپ نے بات کی کہ غلطی کہاں پہ ہو رہی ہے. وہ ماں کنٹریبیوشن کا مائنڈ سیٹ ڈیولپ کر رہی تھی. انفارچونیٹلی آج ہمارے بڑے کمپٹیشن کا مائنڈ سیٹ ہم لوگ ڈیزائن کر کے دے رہے ہیں بچے کو. کتنی عجیب بات ہے, کبھی آپ تھوڑی سی ڈیپتھ میں سوچئے گا کہ میں خود اچھا تب ہوں جب میں دوسروں کو نیچا دکھا دوں. ہمارا ایجوکیشن سسٹم بھی کیا کام کر رہا ہے کہ میں فرسٹ آیا ہوں, باقی سارے فیل ہو جائیں, ناکام ہو جائیں, چیزیں آ جائیں, تم فرسٹ آ گئے. آپ نے کتنی خوبصورت بات کی ہے, بہت ریویو کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم لوگ اپنے مطلب میں اچھا تب ہوں جب 10 برے آپ کو نظر آئیں. میں تب اچھا کیوں نہیں کہ میں ان کو ساتھ لے کر چلوں اور وہ اچھے ہوں. کسی نے بڑی خوبصورت بات کی تھی کہ اگر آپ نے کسی بزنس کو بھی دیکھنا ہے تو اس کے ویکسٹ امپلائی کو دیکھیں کہ وہ کس حالت میں زندگی گزار رہا ہے. اگر کسی اسٹرانگ بزنس کو دیکھنا ہے, کسی معاشرے کو دیکھنا ہے, تو آپ دیکھیں عام آدمی کو کہاں پہ کیا فیسلٹیز پرووائڈ کی جا رہی ہیں. ہمارا اینگل ہی نظر دیکھ ہی کسی اور انداز سے اب رہی ہے. جو آپ نے بڑی خوبصورت بات کہی کہ ہم لوگ کمپٹیشن کا مائنڈ سیٹ, جیلسی کا مائنڈ سیٹ, دوسروں کو نیچا دکھانے کا مائنڈ سیٹ, کیا اس طرح ہم بچوں کو پرورش کریں گے تو معاشرہ خوشحال بنے گا؟ اس طرح معاشرہ مزید برباد تو ہو سکتا ہے, معاشرہ خوشحال کبھی بھی نہیں ہو سکتا. سو ہمیں ماں باپ کو اپنا یہ فریم ورک بدلنا پڑے گا, مائنڈ سیٹ بدلنا پڑے گا کہ کنٹریبیوشن کا مائنڈ سیٹ بچوں کو ڈیولپ کریں, کمپٹیشن کا مائنڈ سیٹ مت ڈیزائن کریں ان کے لیے. آخر میں جاتے جاتے جو تمام فیکٹرز, جو تمام عوامل اس میں کار فرما ہے, جس میں سب سے زیادہ پہلی بات آپ نے جی جس کا آغاز ہم نے سے کیا وہ تھا کہ پیرنٹس کی ذمہ داری سب سے زیادہ ہے. پیرنٹس کے لیے میسج, پھر ریاست کے لیے, اور اس کے بعد انڈیویجولی ایک پاکستانی کی حیثیت سے ہم ایک ترقی کرتے اور فلاح و بہبود والے معاشرے کے لیے کیا ہم سب کا کردار بنتا ہے, کنٹریبیوشن بنتا ہے کہ اپنی ترجیحات ٹھیک کر لیں. میں اس ساری بات کو ایک ہی لفظ میں کہوں گا کہ ہم سارے مل کر اپنی ترجیحات ٹھیک کر لیں. ہمارا ترجیحات ہمارا بچہ بنے گا جس دن, اس دن آپ یہ سارا چیزوں کو بدلتا دیکھ لیں گے. ہمارے ماں باپ کو میں پھر ویڈیو رسپیکٹ کہوں گا, اپنے مقام اور اپنی زبان کی نصیحت سے نکل کر اپنے عمل اور اپنے کردار کو سامنے رکھیں. تو یہ بات, آپ آئیڈیل ماں باپ بنیں گے تو بچے آئیڈیل بچے بنیں گے. استاد آئیڈیل ٹیچر بنے گا تو شاگرد آئیڈیل بچے بنیں گے. ریاست آئیڈیل ہوگی تو معاشرہ آئیڈیل ہوگا. یہ میں پھر کہوں گا, دہراؤں گا, جو شروع میں ہم نے بات کی, خدا کے لیے بچوں کی تربیت سے زیادہ بڑوں کی تربیت پر فوکس دیں اور ہر کوئی اس میں اپنا حصہ ڈالے. تب جا کر آپ یہ نظام کو بہتر دے سکتے ہیں, معاشرہ خوشحال دے سکتے ہیں اور ایک بہترین بچہ معاشرے کو فراہم کر سکتے ہیں. اس کے بغیر یہ چیز ممکن کبھی بھی نہیں ہو سکتی. بہت شکریہ بلال صاحب, آپ کی گفتگو کا بہت ہی سراسر نتائج اس کے نکل سکتے ہیں اگر اس پہ عمل کیا جا سکے. اور بلال صاحب کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ بچوں سے پہلے بڑوں کی تربیت, ترجیحات کو ٹھیک کیجیے اور بچوں کو سمجھانے سے زیادہ وہ کیجیے جو آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے کریں. امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس معاشرے کی ترقی کے لیے, اس کی فلاح و بہبود کے لیے اپنا کردار ادا کر سکیں.